अस्सलाम वालेकुम। आप सब कैसे हैं? आई होप सब ठीक होंगे, अपने घरों में बहुत खुश होंगे। वेलकम बैक टू माय चैनल। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। मेरे चैनल पे नए आने वालों को सबको वेलकम। तो आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी कि मैंने अपने वेट को कैसे मेंटेन किया हुआ है और मैंने वेट को कैसे लूज किया था। तो रहे मेरे साथ। सबसे पहले मैं अपने लिए बनाऊंगी ब्रेकफास्ट। तो ब्रेकफास्ट में मैं आज लूंगी एक होल ग्रेन वाला ब्रेड का पीस टोस्ट करके और एक बॉइल्ड एग लूंगी और टोस्ट के ऊपर मैं थोड़ा सा बटर लगाऊंगी और चाय का एक कप लूंगी। और जब मैंने वेट लूज शुरू किया था तो मैं चाय बिल्कुल भी नहीं पीती थी और मैं एवरी डे डिफरेंट डिफरेंट ब्रेकफास्ट करती हूँ ताकि मेरा दिल जो है ना उतार ना जाए और मेरा वेट ना बढ़ जाए। तो मैं कभी सीरियल ले लेती हूँ, कभी ओट मील ले लेती हूँ और कभी मैं जो है ना विटाबिक्स ले लेती हूँ, एग ब्रेड। इस तरह से मैं अपना ना ब्रेकफास्ट कर लेती हूँ। और ये देखिए मैं एग को अब 2 कट करूँगी पीस और इसके ऊपर मैं सॉल्ट बिल्कुल भी नहीं डालूँगी क्योंकि सॉल्ट से ना जो है बॉडी मेरी ज़्यादा स्वेल होती थी। तो मैंने सॉल्ट जो है ना अर्ली मॉर्निंग लेना बिल्कुल छोड़ दिया था। सॉल्ट वैसे भी इंसान को ज़्यादा नहीं खाना चाहिए, उसके बहुत ज़्यादा नुकसान है। वाइट चीज़ें तो मैं कहती हूँ ज़िंदगी में बिल्कुल भी ख़त्म कर देनी चाहिए। वाइट शुगर, वाइट ब्रेड और वाइट जैसे सॉल्ट है इस तरह से। तो ये देखिए चाय का एक मैंने कप बनाया है और ये बिल्कुल लो फैट मिल्क से बनाया है और साथ में शुगर मैंने बिल्कुल नहीं डाली है क्योंकि शुगर मैंने 3 साल से बिल्कुल छोड़ दी हुई है। पहले मुझसे बिल्कुल भी नहीं छोड़ी जाती थी तो लेकिन मैंने हिम्मत की और मैंने छोड़ दी। जब मुझे पता लगा कि मेरे हेल्थ इश्यूज ज़्यादा बढ़ जाएंगे शुगर खाने से तो मैंने बिल्कुल शुगर छोड़ दी थी इस डर से कि कैसे अपने आप को मैनेज करूँगी, कैसे घर को लेके चलूँगी। तो बिल्कुल मैंने शुगर को ना बाय बाय कर दिया था। और ये देखें मैं सूखी ब्रेड इस तरह से ये एग के साथ खा लूँगी। पहले मुझे यही लगता था कि मैं ये ब्रेड सूखी और ये एग बॉइल्ड किस तरह से खाऊँगी। सबसे पहले इंसान को अपना माइंडसेट बनाना है कि मैंने वेट लूज़ करना है और मुझे इतनी ज़्यादा कॉम्प्लिकेशन हुई थी वेट लूज़ करने में। और मैंने देखा कि जो मेरी बॉडी को सूट करता है वो मैंने अपने लाइफ़स्टाइल में अप्लाई किया और जो मुझे नहीं करता था वो मैंने बिल्कुल छोड़ दिया था। और इस तरह से ये देखिए मैंने अपना ब्रेकफास्ट कर लिया है और मैं एवरी डे डिफरेंट ब्रेकफास्ट कर लेती हूँ। मुझसे अब बगैर शुगर के सब कुछ खाया जाता है क्योंकि अब शुगर वाली चीज़ें मुझसे बिल्कुल भी नहीं खाई जाती हैं। मेरे सर को दर्द शुरू हो जाती है क्योंकि 3 साल से मैंने शुगर जो छोड़ दी थी तो अभी भी मैंने छोड़ी हुई है। कभी कभी कोई मीठी चीज़ खाने को दिल करे तो बिल्कुल थोड़ी सी खा लेती हूँ। और ये देखिए अब मैं चाय भी पी लूँगी और ये जो बेकरी की चीज़ें हैं ना ये मैंने अब खानी शुरू की हैं। और जब मैंने पहले वेट लूज़ करना शुरू किया था तो मैंने बेकरी की सब चीज़ों को ख़त्म कर दिया था क्योंकि बेकरी की चीज़ों से ही हमारा वेट जो-सा है बढ़ता है। और ये मैं सीरियल दिखा रही थी, ये भी एक ऑप्शन है आप लोगों को दिखाने के लिए कि आप लोग सीरियल भी ले सकते हैं। और ये उसके 2 घंटे के बाद ये देखिए मैंने एक एप्पल लिया है और एक मैंने जो-सा है ना ऑरेंज लिया है। ये 2 घंटे के बाद मैंने अपना स्नैक लिया था। और ये भी एक ऑप्शन के लिए मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ, ऐसे चिकन के ग्रिल कबाब भी बना सकते हैं, चिकन फिलेट भी ले सकते हैं, साथ में बहुत ज़्यादा सैलड। ये भी एक आप लोगों का लंच का आइडिया हो सकता है। और दूसरा ये मैं आज बनाने लगी थी प्रोटीन वाली बहुत हेल्थी चाट, चना चाट। और आलू तो जो लोग सबसे पहले वेट स्टार्ट करेंगे लूज़ करना उनके लिए आलू नो नो है क्योंकि आलू नहीं पहले शुरू में खाने हैं। मैं तो अब मेंटेन करती हूँ तो इसलिए मैं हाफ़ आलू जो-सा है ले लेती हूँ। अब ये देखिए मैंने इसमें किडनी बीन्स डाल दिए हैं, चिकपीस डाल दूँगी, टमाटो चॉप करके डाल दूँगी और क्यूकम्बर डाल दूँगी। इससे जो-सा है ये बहुत अच्छी जो-सी चाट रेडी हो जाएगी और इससे बहुत अच्छी फीलिंग रहेगी। और अब इसमें मैं डाल दूँगी चाट मसाला और सॉल्ट बिल्कुल, बिल्कुल पिंच बराबर। और इमली की चटनी वो वाली डालनी है जो पल्प रेडी हुआ होगा, शुगर नहीं ऐड करनी उसमें। तो वो मैं इसमें ऐड कर दूँगी। साथ में ये चॉप किए हुए अनियन थे और धनिया पुदीने की चटनी थी। ये बहुत अच्छी-सी चाट प्रोटीन वाली जो-सी है रेडी होती है। मैं इसको वीक में 2 से 3 दफ़ा ज़रूर खाती थी। कभी ग्रिल कबाब खा लेती थी, कभी ग्रिल चिकन खा लेती, साथ में बहुत ज़्यादा सैलेड लेती थी। और प्लेट का जो साइज़ है बहुत ही जो-सा है ना छोटा रखना है, बड़ी प्लेट में बिल्कुल कभी भी खाना नहीं खाना चाहिए। मैं भी ऐसे ही करती होती थी कि बिग प्लेट भर के खाती थी, ओह! मुझे तो भूख मेरी तो ख़त्म नहीं हुई है, मैंने फिर छोटी प्लेट में खाना शुरू कर दिया था। तो चलिए मैं आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ कि मैंने वेट लूज़ कैसे किया था। सबसे पहले मैं शुरू करती हूँ। सबसे पहले जो-सा है मुझे आज से 2-3 साल पहले जो-सा है पता लगा कि मेरे हेल्थ इश्यू हैं।
اور مجھے ویٹ لوز کرنا ہے کیونکہ میری ہائٹ اور اس کے حساب سے میرا ویٹ بہت زیادہ تھا۔ تو پھر مجھے بتایا گیا کہ تمہیں ویٹ لوز کرنے کی ضرورت ہے، تو مجھے ایک ڈائٹیشین پرووائڈ کی انہوں نے، اور مجھے اس نے سارا ڈائٹ پلان دیا اور ایوری ویک مجھے چیک کرتی تھی، مثلا کہ میرے ڈائٹ پلان کو دیکھتی تھی اور مجھ سے پوچھتی تھی اور میرا سارا ویٹ چیک کرتی تھی کہ میں نے کیا کھایا اور پورے ویک میں کیا نہیں کھایا، اور جھوٹ میں بالکل بھی نہیں بولتی تھی۔ اس طرح سے 1 سال میں اس کے پاس جاتی رہی اور مجھے وہ ڈائٹ سارا پلان دیتی رہی ایوری ویک کے لیے، اور میں جو سا ہے ساتھ ساتھ اس کو فالو کرتی رہی ایوری ویک۔ اس طرح سے میرا ویٹ کافی 5 سے 10 kg تو میرا ویٹ اس طرح سے کم ہو گیا تھا 5 6 مہینوں میں۔ تو میں نے جو سا شوگر ختم کی تھی، فزی ڈرنک ختم کیے تھے، اور رات کو جو کریونگ ہوتی ہے آپ کو چاکلیٹ کی اور کرپس کی، وہ ختم کر دی، اور ہمیں فیل ہوتا ہے کہ ہم نے کھانا بھی کھایا، ڈنر بھی کھایا، اور ہم لوگوں نے تو یہ کریونگ کے لیے چیزیں تو ضرور کھانی ہے، وہ میں نے سب سے پہلے ختم کی۔ اور دوسرا، میں نے اپنی ڈائٹ میں، اپنی لائف میں پانی بہت زیادہ انکریز کر دیا۔ میں نے پانی 3 سے، یہ جو بوتلز پڑی ہیں، 3 سے 4 بوتل میں پینا شروع ہو گئی تھی پانی۔ اس سے جو سی ہے میری بھوک ختم ہو جاتی تھی اور مجھے بھوک نہیں لگتی تھی۔ جب بھی مجھے کھانے کی کوئی کریونگ ہوتی تھی تو میں پانی کی بوتل پاس رکھی ہوتی تھی تو میں وہ پی لیتی تھی پانی۔ اور میرا اس نے سب سے پہلے جو سا نا پورشن کنٹرول کیا تھا۔ سب سے پہلے ہمیں اپنا پورشن کنٹرول کرنا ہے، چھوٹے چھوٹے پورشن کھانے ہیں، چاہے آپ 3 سے 4 پورشن بھی کھا سکتے ہیں، اور ڈیپینڈ کرتا ہے آپ کیا کھا رہے ہیں۔ اور فزی ڈرنکس تو میں پہلے بھی نہیں پیتی تھی، اور اب تو میں نے بالکل ہی ختم کر دی ہیں، شوگر ختم کر دی، فزی ڈرنک اور جو سنیک ہوتا ہے نا، کرپس، چاکلیٹس، یہ وہ سب میں نے ختم کر دی۔ اس کی جگہ میں لے لیتی ہوں کبھی ایک کریکر لے لیتی ہوں، ڈرائی فروٹ لے لیتی ہوں، اور جب مجھے اس کی بھوک لگتی ہے تو میں جو ہے نا کوئی وہ والا فروٹ لیتی ہوں جس میں شوگر کم ہوتی ہے، ایپل میں، اورنج میں اور بلو بیریز میں، یہ میں زیادہ کھاتی ہوں۔ اور گرمیوں میں واٹر میلن ہو گیا، میلن ہو گیا، اس میں شوگر جو سی کم ہوتی ہے تو میں پھر وہ لے لیتی ہوں۔ اس طرح سے جو سا ہے نا میں نے اپنے مینٹین کیا ویٹ کو، اور سب سے پہلے تو میرا 70 kg ویٹ تھا، اور اس کے بعد آئی تھنک سو میری باڈی میں سویلنگ بھی بہت زیادہ تھی، اور مجھے فیل ہوا کہ میری باڈی میں سویلنگ زیادہ ہے، تو میں نے پھر بہت زیادہ پانی شروع کر دیا پینا، اور نمک بہت کم کر دیا کھانا۔ اور کسی ایونٹ پہ جائیں تو سب سے پہلے ہمیں ہوتا ہے کہ ہم نے پہلے سٹارٹر میں پلیٹ بھر کے کھانا کھانا، پھر چاول کھانے ہیں، اور پھر یہ کھانا۔ کارب جو ان سے ہیں بہت کم کھانے ہیں، پروٹین زیادہ کھانی پڑتی ہے اس ویٹ لوز میں، اور پانی بہت زیادہ پینا پڑتا ہے۔ تو جب کسی ایونٹ پہ جائیں تو بگ پلیٹس دیکھ کے سب سے پہلے اپنا چھوٹا پورشن کنٹرول کریں، اس کے بعد ہم لوگ جو ان سے ہے نا کھانا کھائیں گے۔ تو میں اس طرح سے ہی کرتی ہوں، میں نے اگر دوپہر کو ایک روٹی کھائی ہے تو شام کو پھر میں جو کرتی تھی سیلڈ کھا لیتی تھی، یا چکن یا فش گرل کر کے کھا لیتی تھی۔ میں نے کارب کم کیے تو اس وجہ سے میرے خیال سے میرا ویٹ جو سا بہت جلدی لوز ہوا تھا۔ میں 70 kg پہ تھی ویٹ پہ جب میں نے سٹارٹ کیا تھا، اور اب میں الحمدللہ 53 اور 54 پہ ہوں شاید ویٹ پہ۔ اور میں نے جو ہے نا اپنی واک کو بالکل سکپ نہیں کیا تھا۔ جہاں انگلینڈ میں ویدر ایسا ہے کہ کبھی سنو ہو جاتی ہے، کبھی بارش ہو جاتی ہے، تو میں واک پہ شروع میں تو میں بارش میں بھی چلی جاتی ہوتی تھی، لیکن جب اب جو سا مینٹین کرنا ہے تو جب زیادہ بارش یا سنو ہو تو پھر میں گھر پہ جو سا نا روم میں واک کر لیتی ہوں اور اپنے سٹیپ کمپلیٹ کر لیتی ہوں۔ اس طرح سے جو سا نا میری واک بھی ہو جاتی ہے اور سٹیپ بھی میں کمپلیٹ کر لیتی ہوں۔ اور اس کے بعد جو سا تھا نا میرا ایک اور سنیک کا ٹائم ہو رہا تھا، تو میں نے ایک چھوٹا سا سنیک لینا تھا۔ کرپس اور چاکلیٹ کی کریونگ سے بہتر ہے ہم لوگ یہ جو سا تھوڑی سی بلو بیریز لے لی تھی اور 2 اسٹرابیریز لے لی تھی میں نے۔ اس کے بعد جو سا میں نے اپنا ڈنر کرنا تھا، اور 6:15 6:30 پہ میں ڈنر کر لیتی ہوں۔ اور آج بنائی تھی پالک چکن، اور اس کی ریسیپی آپ لوگوں کو نیکسٹ ویڈیو میں ملے گی۔ تو یہ دیکھیں میں نے بہت سی سیلڈ لی ہے، ساتھ میں چھوٹی سی روٹی، اور ساتھ میں بہت کم آئل والا یہ سالن لیا ہے۔ پہلے شروع میں ہاف روٹی کھاتی تھی، اور اب میں نے جو سا یہ چھوٹی ایک روٹی کر دی ہے۔ اور بہت کم سالن، گھر کے سالن اور گھر کی چیزوں سے آپ لوگ بہت اچھا ویٹ لوز کر سکتے ہیں۔ میں نے تو اسی طرح سے ویٹ لوز کیا، کچھ بھی میں نہیں چھوڑتی تھی، سب کھاتی تھی، لیکن تھوڑا کھاتی تھی، پورشن میں کھاتی تھی۔ اور ڈنر کے ٹائم میں پانی بالکل بھی نہیں پیتی ہوں، اس سے آدھا گھنٹہ پہلے میں گلاس ایک پانی کا پی لیتی ہوں، اور اس کے بعد ڈنر کے جو سا نا میں 1 گھنٹے کے بعد کہوہ پیتی ہوں، جو کہ میں نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کیا تھا۔ اور دن میں بہت زیادہ پانی پیتی ہوں، بہت زیادہ پانی پینے سے ہم بہت زیادہ وزن جو سا ہے نا کم ہوتا ہے۔ تو یہ میں جو سا اپنا ڈنر کر لوں گی، اور اس کے بعد پھر جو سا اپنا کہوہ پیوں گی۔
और 1 घंटा गुज़र गया था और अब मैंने बनाना था कहवा, तो चले मैं आपको इसकी रेसिपी देती हूँ। हाफ़ टी स्पून मैंने ज़ीरा लिया, हाफ़ टी स्पून मैंने सौंफ ली है और 1 दालचीनी की स्टिक और 2 इलायची ली है ग्रीन। तो इसका जो-सा ना कहवा रेडी करेंगे, इससे मुझे लगता है मेरा वज़न बहुत ज़्यादा कम हुआ था। हर किसी की बॉडी डिफरेंट होती है, तो मुझे ये सूट करता है, तो मैं ये सर्दियों में ज़्यादातर इसको पीती हूँ। तो ये देखें 1 एंड हाफ़ कप मैंने पानी लिया है और 1 कप रह जाएगा। अब इसको मैं जो-सा ना इसमें डाल के बॉईल कर लूँगी। और ये कहवा जो-सा पक के ना 1 कप रह जाता है और उसके साथ ही मैंने अपने दूसरे दिन के लिए चिया सीड वाटर ओवरनाइट के लिए सोक करने के लिए रखना होता है। तो ये चिया सीड हैं, ये तुख-मलंगा नहीं है। तो ये मैंने हाफ़ ग्लास पानी का लेके छोटा, तो उसमें 1 टेबल स्पून जो-सा चिया सीड डाल दिए हैं और इसको अच्छी तरह से मिक्स करके तो ओवरनाइट के लिए जो-सा मैं इसको सोक करके रख लूँगी। सुबह एम्प्टी स्टमक जो-सा ये मैं पीऊँगी इसमें पानी और भर के। तो ये देखें मेरा कहवा रेडी हो गया था और ये थी मेरी आज की रूटीन, आज की जो मैं अपना मेंटेन करती हूँ वेट को एवरीडे। तो आई होप आप लोगों को बहुत अच्छी लगे। तो मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा। नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। अल्लाह हाफ़िज़।